अस्सलाम वालेकुम मेरे मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन और हज़रात, कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ कि सब खैरियत से होंगे। तो गाइस, हम आज एक मुख्तसर सा बयान सुनने वाले हैं डॉक्टर सुलेमान मिसबई साहब का, जिसमें उन्होंने बताया है कि अल्लाह जब हमसे नाराज़ होता है तो वो हमसे सजदे की तौफीक जो है वो छीन लेता है। तो मेरी बहनों और मेरे भाइयों, कोशिश करें ज़्यादा से ज़्यादा कि ज़िंदगी में अपने ऐसा कोई काम ना करें कि अल्लाह हमसे सजदे की तौफीक छीन ले और हम रोज़े महशर में उसको अपने मुंह दिखाने के काबिल भी ना रहें। हमारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जाते हुए जो है वो आखिरी जुमला जो बोला था कि मेरी उम्मत, मुझे शर्मिंदा ना करना, मुझे रोज़े महशर में शर्मिंदा ना करना। तो मुख्तसर सी ज़िंदगी है मेरे दोस्तों, इस ज़िंदगी को अल्लाह और उसके रसूल के अताअत के मुताबिक गुजारें। बहुत ही आपको खूबसूरत लगने लगेगी, ये बहुत ही खूबसूरत ज़िंदगी है। तो चलें बढ़ते हैं अपनी वीडियो की तरफ। वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना दोस्तों। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम बात फरमा रहे थे अपनी उम्मत को, फरमाया अल्लाह की नाफरमानी ना करो नहीं तो तुम पे फुला फुला अज़ाब उतरेगा। एक शख्स उठ खड़ा हुआ, अर्ज करता है अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम आप फरमा रहे हैं अगर अल्लाह की नाफरमानी करोगे तो फुला फुला अज़ाब आएगा। मैं तो जैसे जैसे नाफरमानी करता हूं उसकी नेमतें मुझ पे बढ़ती जाती हैं। माल बड़ा है, बढ़ रहा है दिन ब दिन, औलाद बड़ी है, बढ़ रही है दिन ब दिन, तो फिर सजा काहे की हुई? हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को तूर पे तशरीफ ले गए, जाके अल्लाह की बारगाह में अर्ज किया, अल्लाह मैं तेरी मखलूक को तेरी तरफ दावत दे रहा था, उनको गुनाहों की नहूसत से डरा रहा था, गुनाहों के अजाब से डरा रहा था, अगर तुम अल्लाह की नाफरमानी करोगे तो ये अजाब तुम पे उतरेंगे। एक बंदा उठ खड़ा हुआ और आगे से अर्ज करता है अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम मैं तो जैसे जैसे नाफरमानी करता हूं मुझ पे उसका करम, उसका फजल बढ़ता जाता है। मैंने पूछा क्या करम है? उसने कहा माल बड़ा है, बढ़ रहा है, औलाद बड़ी है, बढ़ रही है, मवेशी बड़े हैं, जमीनें बड़ी हैं, खेती बाड़ी बड़ी है, बढ़ रहा है मेरा। अल्लाह पाक ने फरमाया मेरे कलीम, मेरे जो अजाब के अंदाज हैं, मेरी जो अजाब की सूरतें हैं, उनमें से जो सख्त तरीन अजाब है इस वक्त मैंने उस बंदे को वो अजाब दे रखा। अर्ज की अल्लाह के अर्ज की रब्बे करीम क्या है तेरा सबसे सख्त तरीन अजाब? फरमाया मेरे कलीम जिससे मैं सबसे ज्यादा नाराज होता हूं उससे मैं तौफीक सजदा छीन लेता हूं। अपने आईफोन पे खुश ना हो, इसी सोसाइटी में घर बना के खुश ना हो, ब्रांड के कपड़े पहन के खुश ना हो, असल शानों वाला वही है जिसको तौफीक सजदा है। हाँ ना भाई, शैतान के धोखे में आना। ये कोई ना समझे मैं किसी को टिचकर कर रहा हूं, ये सारी नेमतें मेरे अल्लाह ने मुझे भी दे रखी हैं, लेकिन कुछ नहीं होता। तौफीक सजदा, इसे तौफीक सजदा नहीं फरमाया सख्त तरीन अजाब में मुब्तला है, मैंने इससे तौफीक सजदा छीन ली है, मैंने इससे अपना नाम लेने की तौफीक छीन ली है। ना धोखे में आना, जिससे वो राजी होता है, जिससे वो खुश होता है, उसे तौफीक सजदा देता है। लेकिन क्या है, हम जनाब मॉडर्न सेकुलर बहू जी साहब जी बड़े खुश हैं, दुखी नहीं है कि मुझे रमज़ान में भी तौफीक नमाज नहीं हुई, मुझे रमज़ान में भी अल्लाह ने अपने घर आने की तौफीक नहीं दी। फरमाया 40 साल गुजर गए, उसे के बाहर आए, सबके सामने आके अपने जुर्मों का इकरार करे। अब उसको पता है, बाकी किसी को नहीं पता है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम मुखातिब हुए, फरमाया कौन है जिसको 40 साल गुजर गए उसने सजदा भी अपने अल्लाह को नहीं किया? कौन है? रातें पाक नहीं, तन्हाइयां पाक नहीं, बाहर आओ, आके अपने जुर्मों का इकरार करो। अब वो क्या उसको पता है? सज्जे खब्बे अगे पीछे वाले को नहीं पता कोई। उसने ना चादर में मुंह छुपा लिया ताकि दाएं बाएं वाले को ना पता चल जाए। और अर्ज क्या करता है, रब्बे करीम 40 साल गुजर गए, जैसे गुजारे सो गुजारे, रातें जैसी थी वैसी जैसी थी। और मेरे मालिक, अगर 40 साल पर्दे डाल के रखे तो क्यों लगा सबके सामने मेरे पर्दे खोलने हैं? अगर तू खोलना चाहता तो लोगों के सामने खोल सकता था, लेकिन तूने नहीं खोले हैं, पर्दा ही रखा, लोगों में यही बनाए रखा कि बंदा बड़ा ठीक है, बंदा बड़ा ठीक है। हाँ हजरत जी खोलन ते आए थे तो डर लगता मियाँ, खोलन ते आए तो पलियों पलियां दे खोल छड़े दे।
اور پتر گل تمہیں اصل دساں، گل صرف ہے جی پردے ہی پائے اس، باقی گل کوئی نہیں جی ہے، پردے ہی پائے اس۔ میرے حکیم صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ سے کسی نے پوچھا حضور نیک کیا ہے بد کیا ہے؟ فرمایا میاں گل تو اوکھی پوچھ بیٹھا ہے لیکن پھر سن جو پوچھ ہی لئی ہے۔ فرمایا جڑا پھڑ کتے وہ بد، جڑا نہ پھڑیا جائے وہ نیک ہے، باقی چپ ہی چنگی ہے میاں۔ پتر پردے ہی پائے، باقی مینوں بھی اپنا پتہ ہے تو تانوں بھی اپنا پتہ ہے، سارے بھی اپنا اپنا پتہ ہے، صرف ہے کہ پردے پائے اس میں۔ صرف مجھے اب بڑا غصہ آتا ہے، اب بھی آتا ہے، اللہ انشاءاللہ مجھے مکمل شفا دے دے گا۔ اب میں صرف یہ سوچ کے نا میں غصہ پی جاتا ہوں کتے میرے کھول نہ چھڑے حضرت جی، میں دی گرفت کراں میری اتھوں نہ ہو جائے حضرت، میں چپ کر جاتا ہوں حضرت، کوئی آئندہ نہ کریے۔ پردے پائے جی انہیں، جو پھر پردے کھول دینا تو پھر بڑے بڑے ذلیل ہوندے جی حضرت جی، پاویں وہ کو وزیر اعظم ہوئے تو پاویں جڑا مرضی ہو جائے۔ عرض کرتا ہے رب کریم اگر 40 سال نہیں کھولے تو نے پردے ڈالے رکھے، اب کیوں لگا پردے کھولنے؟ میرے مالک مجھے ان سب میں رسوا نہ کر، مجھے معاف کر دے، میں آج کے بعد گناہ نہیں کروں گا۔ میں نے کہا نا اینی کی گل ہوں من جاؤ بدر جی، کوئی کمینہ ہو میں اس کی بات نہیں کر رہا، مرد ہو حضرت جی، بندہ تھلے بہ جانا معافی پا جی چھڑ دو، پا جی چھڑ دینا نا، میں کمینے کی بات نہیں کر رہا حضرت، وہ بھی چھڑ کہ یار بندہ تھلے ڈگ پیا، بھائی اینی جی گل ہے حضرت، اینی جی گل جا پو تھلے، یا اللہ معافی دے جا، اگوں نہیں کراں گا۔ اور معافی آج رات اس طرح نہیں ماننی کہ پچھلے دی معافی تے اگوں پھر شروع، پکی توبہ کرنی ہے، ہو گیا پھر معاف کر دیں گے۔ یا اللہ مجھے معاف کر دے، یا اللہ مجھے معاف کر دے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام پکار رہے ہیں، کون ہے؟ یا اللہ مینو معاف کر دے، یا اللہ مینو معاف کر دے، یا اللہ مینو معاف کر دے، یا اللہ مینو نہ مینو سارے ہیں جی، میرے محلے دار بھی ہیں، میرے رشتہ دار بھی ہیں، میری اولاد بھی ہے۔ اللہ حدیث میں ایسا کچھ نہیں لکھا ہوا، میں ویسے کہہ رہا ہوں، ظاہر اس کے دل میں خیال تو آیا ہوگا نا، پتہ نہیں وہ مجھے کیا سمجھتا تھا، وہ مجھے کیا سمجھتا تھا، وہ مجھے کیا سمجھتا تھا۔ آج سب کے سامنے کھل جائے گا کہ میں ہوں وہ جس کی نحوست سے بارش ہی بند ہو گئی، میں ہوں اتنا گناہ گار، میں ہوں رب کا اتنا نافرمان۔ خیال تو آیا ہوگا نا دل میں، بیٹا بھی کھڑا ہے، باپ بھی کھڑا ہے، بھائی بھی کھڑا ہے، بھتیجا بھی کھڑا ہے، بانجا بھی کھڑا ہے، سب کے سامنے یا اللہ مجھے معاف کر دے، یا اللہ مجھے معاف کر دے، یا اللہ مجھے معاف کر دے، کہتا رہا پکارتا رہا، کہتا رہا پکارتا رہا، بس لکھا ہے ایک آنسو رخسار پہ بہ آیا، بس آنسو کا آنا تھا، دریائے رحمت جوش میں آیا اور چھما چھم بارش برسی ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کی اے اللہ کریم، تو کہہ رہا تھا کہ ایک بندہ ہے 40 سال ہو گئے ہیں عمل ٹھیک نہیں، یہ اس کی نحوست ہے بارش نہیں برس رہی، تو بندہ تو باہر آیا کوئی نہیں، تو یا اللہ بارش کیوں برسا دی؟ فرمایا میرے کلیم جس کی وجہ سے نہیں نہ برسا رہا تھا میں نے اب اسی کی وجہ سے برسا دی ہے۔ عرض کی اللہ